14 मई को इलेक्शन तो नहीं हो रहे जुबैरी साहब, अब आपको क्या लगता है कोर्ट किस तरफ जाएगी? कोर्ट का काम है कि अगर नहीं होते इलेक्शन, रिव्यू उन्होंने फाइल किया हुआ इलेक्शन कमीशन, वो रिव्यू में कोई स्टे नहीं है तो वो उसके हिसाब से काम करेंगे। गवर्नमेंट खैबर पख्तूनख्वा की पहली इलीगल हो चुकी है, पंजाब के अंदर भी केयर टेकर सेटअप इलीगल हो जाएगा। फिर ये सुप्रीम कोर्ट को देखना है कि उनके ऑर्डर की वायलेशन हुई तो किस किस के खिलाफ एक्शन होना चाहिए, लेकिन अल्लाह करे ये उस वहां तक बात ना पहुंचे, अफवाह और तफहीम से कोई बात रास्ता निकालें। इस मुल्क क्या मुतहम्मिल हो सकता है? ये नहीं। आप कोर्ट रिलीफ देती है, अब तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी रिलीफ दिया, अब उनके जजों के खिलाफ भी कल अटैक होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन जुबैरी साहब अभी भी बात वही है कि 14 को इलेक्शन तो नहीं हो रहे, 12 मई तो आज हो गई, 2 दिन रह गए, इसका मतलब बस ठीक है, फिर कोर्ट अपना काम करेगी। देखते हैं 15 को क्या प्रोसीडिंग्स होती है। देखिए हो सकता है मौलाना साहब धरना जो दे रहे हैं या और लोग जो धरना दे रहे हैं वो उसी प्रोसीडिंग पे असरअंदाज होने, क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन का शायद रिव्यू लग गया है उस दिन 15 को, लेकिन कोर्ट ने अपना ऑर्डर करना है। जी अगर आप हमें रोकने की कोशिश करेंगे या हमारे खिलाफ कुछ करेंगे तो हम डंडे का जवाब डंडे से देंगे। बड़ा सख्त गुफ्तगू है, ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। बड़ी मतलब उसके अंदर बहुत से मुहावरे इस्तेमाल हो सकते हैं उनकी गुफ्तगू को समझ करने के लिए। और वकला अगर हमलावर होंगे तो वकला एक सीसा पिलाई हुई दीवार के साथ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के साथ खड़े होंगे। यही हमारा हमने भी आइन किया, हम भी इस सिस्टम का हिस्सा हैं। तो आप पुरअमन एहतजाज करना हर शहरी का हक है, लेकिन इस तरह से वो भी एक मौलाना से जिनकी हम इतनी इज्जत करते हैं वो इस तरह की बात करते हैं। उनको तो चाहिए था सबको बिठा के मामले अफवाह और तफहीम से तय करते और इस जो हालात मुल्क में चल रहे हैं उसमें अपना एक रोल करते कि जी इस तरह से कन्फ्रंटेशन नहीं हो। लेकिन देखिए हम तो कानून के हिसाब से, हम तो कानून हाथ में लेने वाले नहीं हैं। अगर ये पार्लियामान के मेंबर हो गए अपने हाथ डंडे ईंट और उनके साथ आएंगे तो ये फौज का काम है और ये पुलिस का काम है कि उनको रोके, क्योंकि देखिए इस आर्टिकल 245 हो गया। कल हमने खुद देखा हमारी पाक फौज ने एक फ्लैग मार्च किया कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे, तो ये अब उनके ऊपर जिम्मेदारी है कि वो डिफेंड करें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को। ये उनके अंदर ये पाबंद है पाक अफवाज और पुलिस, जो अब आर्टिकल क्योंकि 245 भी लगा हुआ है। इसके अलावा उन्होंने क्या एहतजाज पुरअमन करेंगे? मौलाना ने ये नहीं कहा कि हम कोई वायलेशन करेंगे कानून की, हम एहतजाज पुरअमन करेंगे, लेकिन अगर कोई रद्द-ए-अमल आया, बहरहाल थोड़ा सा आगे चलते हैं। वफाकी साहब रोड का रद्द अमल क्या होता है? कोर्ट ने कोई उनकी जबान में तो बात करनी नहीं, उन्होंने तो कोर्ट के फैसले करने। अगर आप कोर्ट की नहीं बात मानेंगे, इलेक्शन आप नहीं कराएंगे तो फिर कंटेम्प्ट लगेगी और आइन शिकनी भी होगी, और कोर्ट का काम है कि उसको इन्फोर्स करे। कोर्ट ये करेगी, आप कोर्ट को रोकेंगे तो आप आइन शिकनी और करेंगे, आप उसके मुर्तकब होंगे और उसके अपने कॉन्सिक्वेंस। 14 मई को इलेक्शन तो नहीं हो रहे जुबैरी साहब, अब आपको क्या लगता है कोर्ट किस तरफ जाएगी? कोर्ट का काम है कि अगर नहीं होते इलेक्शन, रिव्यू उन्होंने फाइल किया हुआ इलेक्शन कमीशन, रिव्यू में कोई स्टे नहीं है तो वो उसके हिसाब से काम करेंगे। गवर्नमेंट खैबर पख्तूनख्वा की पहली इलीगल हो चुकी है, पंजाब के अंदर भी केयर टेकर सेटअप इलीगल हो जाएगा। फिर सुप्रीम कोर्ट को देखना है कि उनके ऑर्डर की वायलेशन हुई तो किस किस के खिलाफ एक्शन होना चाहिए, लेकिन अल्लाह करे ये उस वहां तक बात ना पहुंचे, अफवाह और तफहीम से कोई बात रास्ता निकालें। इस मुल्क क्या मुतहम्मिल हो सकता है? ये नहीं। आप कोर्ट रिलीफ देती है, अब तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी रिलीफ दिया, अब उनके जजों के खिलाफ भी कल अटैक होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन जुबैरी साहब अभी भी बात वही है कि 14 को इलेक्शन तो नहीं हो रहे, 12 मई तो आज हो गई, 2 दिन रह गए, इसका मतलब बस ठीक है, फिर कोर्ट अपना काम करेगी। देखते हैं 15 को क्या प्रोसीडिंग्स होती है। देखिए हो सकता है मौलाना साहब धरना जो दे रहे हैं या और लोग जो धरना दे रहे हैं वो उसी प्रोसीडिंग पे असरअंदाज होने, क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन का शायद रिव्यू लग गया है उस दिन 15 को, लेकिन कोर्ट ने अपना ऑर्डर करना है। जी इंशाल्लाह। अच्छा जुबैरी साहब, वफाकी काबीना ने रद्द-ए-अमल दिया है कि जी इमरान खान साहब को ये कैसे कह दिया कि आप आए, बड़ी खुशी हुई। पाकिस्तान में इसके हवाले से सोशल मीडिया बेशक बंद है, लेकिन जो रद्द-ए-अमल सोशल मीडिया पे वीपीएन के थ्रू आ रहा है वो यही है कि लोग कह रहे हैं कि जी कोर्ट ने किस तरीके से फैन क्लब की हैसियत से जो है वो कमेंट्स किए, तो कुछ आपको लगता है कि यहाँ कुछ गड़बड़ हुई है? आपको मैं थोड़ी याद दहानी कराऊं, अगर आपको याद हो, आप लोग सब मौजूद थे जब भी कासिम सूरी का केस चल रहा था, आपको याद होगा। उसमें जनाब चेयरमैन साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और लीडरान जब आए तो कोर्ट ने कहा बड़ी खुशी हुई, फैसला हुआ उनके खिलाफ या किसी और लीडर के खिलाफ। बिल्कुल। अच्छा जुबैरी साहब ये फरमाइएगा, बल्कि समझाइएगा कि इमरजेंसी जो है आइन के अंदर, कानून के अंदर इसकी गुंजाइश कहाँ पर है, किन हालात में लगती है, और अगर इमरजेंसी लग जाए तो फिर कोर्ट में चैलेंज करने का तरीक़ेकार क्या होता है, किस किस के हकूक मुअत्तल होते हैं, कुछ थोड़ा सा समझा दें, क्योंकि अभी इत्तला ये है कि वफाकी काबीना ने एक फैसला किया कि इमरजेंसी ज़ेर गौर नहीं है।
دیکھیں اب زیر غور ہو یا نہ ہو، ایمرجنسی لگانا آسان کام نہیں ہوتا، وہ عدالتوں میں چیلنج ہوتی ہے، اس میں عدالتوں کے کئی فیصلے ہیں ہمارے ملک میں جب ایمرجنسی پچھلے ادوار میں لگی ہے۔ دیکھیں ایمرجنسی قانون آئین کے آرٹیکل 232 میں لگتی ہے، فائنینشیل ایمرجنسی بھی لگتی ہے آرٹیکل 235 میں، اگر فائنینشیل ایمرجنسی بھی لگ سکتی ہے، لیکن اس میں 2 کنڈیشنز ہوتی ہیں۔ پہلی بات ہے کہ صدر کوئی انٹرنل ڈسٹربنس ہو جائے یا ایکسٹرنل ایگریشن ہو جائے کہ حالات ملک ایسے ہو جائے کہ پروونس کے اندر کہ اس کی حکومت ان اکارڈنس ود کانسٹیٹیوشن نہیں چل سکتی، تو پروونشل اسمبلی یا پروونشل جو اسمبلی ہوتی ہے ریزولوشن پاس کرتی ہے، صدر سے کہتی ہے کہ جی پلیز اف دا پریزیڈنٹ سیٹسفائی کہ جی آپ یہ ایمرجنسی لگائیں۔ ایک یہ کیس، ایک وہ دوسرا سیناریو ہوتا ہے کہ صدر خود بھی لگا سکتا ہے کہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ جی ایمرجنسی لگانا ضروری ہے، اور اس کے جب یہ لگتی ہے تو جو پاور ہوتی ہے پروونشل اسمبلی کی لا بنانے کی، وہ سب وہ فیڈریشن کے پاس چلی جاتی ہے، اور ایک کچھ کیسوں میں فیڈریشن گورنر کو بھی کہہ سکتی ہے کہ آپ حکومت چلائیں وہاں کی۔ تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن پھر وہ دونوں ہاؤسز میں جاتا ہے، وہاں سے اپروو ہوتی ہے، پھر وہ کتنے عرصے تک 6 مہینے تک رہ سکتا ہے، اگر پارلیمنٹ نیشنل اسمبلی ہے نہیں، وہ 4 مہینے تک ایمرجنسی رہے گی پھر ختم ہو جائے گی۔ یہ آرٹیکل 232 اس میں لیتا ہے، اس کے اندر بہت ساری کنڈیشنز ہیں۔ ایمرجنسی لگانا اتنا آسان کام نہیں ہوتا ہے، بیسک تھنگ ہے کہ پروونشل اسمبلی سے ریزولوشن آنی چاہیے۔ یہاں تو ابھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے دونوں جگہ پہ، تو وہاں مجھے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا ویسے ہی کل کے بعد تو 14 کے بعد تو پنجاب کا ایلیگل ہو جائے گا، اور وہاں خیبر پختونخوا میں پہلے سے ہی ایلیگل ہے، تو وہ کس اس میں ریکویسٹ کر سکتے ہیں صدر پاکستان سے کہ وہ ایمرجنسی لگائیں؟ تو یہ بات کرنا ایمرجنسی لگانا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ جی قومی اسمبلی کی قرارداد یا اس طرح سے کچھ ہو سکتا ہے، وفاق کی سطح پہ کچھ ہو سکتا ہے؟ وفاق کی سطح سے ہو سکتا ہے جب پروونشل اسمبلی کی طرف سے آئے، اس طرح سے ہوتا ہے کہ پروونشل وہ کہا کہ پھر ساری پاور وفاق کے پاس چلی جاتی ہے، نیشنل اسمبلی کے پاس چلی جاتی ہے، بوتھ ہاؤسز اس کو اپروو کرنا ہوتا ہے، اس کی پیریڈ ہوتا ہے، اس میں دکھا دیتے ہیں کہ کس طرح سے ان کو کرنا ہوتا ہے، وہ سارا مرتب ہوا ہے آئین کے آرٹیکل 232 میں۔ اچھا، ایک بالکل آخری چیز کے اوپر کمنٹ کر دیے گا، جناح ہاؤس لاہور کے اندر جو کور کمانڈر ہاؤس تھا، اس پہ اٹیک کے بعد بہت سی باتیں یہ بھی ہو رہی ہیں کہ آرمی ایکٹ کے تحت یہاں پہ مقدمہ چلے گا، کیونکہ یہ آرمی کی تنصیبات کے اندر ہی آتا ہے۔ تھوڑا سا گائیڈ کر دیجیے گا کیا ہے، کیونکہ میں پروگرام میں پھر آپ سے بھی جاننا چاہوں گا۔ جی دیکھیے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، آرمی ایکٹ اگر کوئی اس طرح کا ہوتا ہے، آرمی ایکٹ میں عام آدمی کے خلاف بھی ہمارا لا پرووائڈ کرتا ہے، اور آرمی ایکٹ آپ کو پتہ ہے امینڈ بھی ہو گیا تھا 2-3 سال پہلے، تو اس کے اندر آپ اگر اس طرح کی آرمی کی تنصیبات پہ آپ نے حملہ کیا، جو بڑا افسوس کی بات ہے، کیونکہ میں نے نہیں سوچا تھا اپنی زندگی میں ایسی کبھی کوئی چیز دیکھوں گا کہ ہماری پاک فوج پہ اس طرح سے کوئی حملہ کرے گا، اور کور کمانڈر صاحب وہاں موجود ہوں گے اپنی فیملی کے ساتھ۔ تو مجھے بڑا افسوس ہے کہ یہ وہ کس طرح سے وہ لوگ اندر آ گئے بلوائی، اور انہوں نے اس طرح سے ہماری ایک پاک فوج کے کور کمانڈر جس سے ہماری اپنی جنگ ہسائی ہوئی، جو دشمن نہیں کر سکا، مجھے بڑا افسوس ہے کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں اس کی مذمت کروں کہ اس طرح سے جو باتیں میں نے کچھ چیزیں دیکھی، میں بہت بچہ تھا جب ایسٹ پاکستان کا ہوا، وہاں میں نے نہیں دیکھا پاک فوج کے ساتھ کیا ہوا تھا، لیکن قربانیوں کا ضرور سنا۔ لیکن اب جو یہ چیزیں تھیں، ہماری فوج کی اتنی عزت ہے، اور اس کے بعد اس طرح سے حملے کیے جائیں، ان کی گاڑیوں پہ ڈنڈے برسائے جائیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے، ہندوستان نہیں کر سکا جو یہ میں نے چیزیں دیکھی۔ سر زبیر صاحب، ایک ٹویٹ آپ کو میں اس کی کچھ آپریٹو پارٹ پڑھ دیتا ہوں، مریم نواز شریف صاحبہ کا ہے، باقی ٹویٹ تو طویل ہے اور ظاہر ہے کہ ساری چیزوں کے اوپر بات بھی نہیں ہو سکتی۔ آپریٹو پارٹ یہ ہے کہ انہوں نے کہا چیف جسٹس صاحب آپ عدلیہ ہی نہیں، آئین و قانون اور نظام انصاف کے لیے خطرہ بن چکے ہیں، آپ نظام انصاف کے لیے خطرہ بن چکے ہیں، ملکی تقدیر سے کھیلنے والے دہشت گرد کے سہولت کار ہیں، عمران خان صاحب کی طرف ان کا اشارہ ہے، اور انہوں نے کہا کہ سیاسی رد عمل کی طرف تیار ہیں۔ اور مولانا فضل الرحمان کی گفتگو بھی آپ سن چکے ہوں گے کہ گھی اگر سیدھی انگلی سے نہیں نکلے گا تو ٹیڑھی انگلی سے نکالیں گے۔ آپ سر صدر ہیں اس سپریم کورٹ کے جس کے باہر منڈے کو سپریم کورٹ بار کے جس کے باہر منڈے کو احتجاج بھی ہونا ہے، اور جس کے چیف کے لیے مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کیا ہے، رد عمل آپ کا کیا بنتا ہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بڑے افسوس کی بات ہے، اتنے سینئر لیڈر اور خاص طور پہ مولانا صاحب نے یہ بات اگر کی ہے تو بڑا افسوس ہے۔ دیکھیے آپ کورٹ پہ تو کئی دنوں سے حملہ ہو رہا ہے، جب انہوں نے ان کے حق میں فیصلہ کیا قاسم سوری کیس میں تو یہی چیف جسٹس صاحب بالکل آئین و قانون کے حساب سے کام کر رہے تھے، اب انہوں نے ان کے خلاف فیصلے، ان کے جو فیصلے ان کی مرضی کے خلاف آ گئے، تو اب وہ کہہ رہے ہیں وہ دہشت گردی کے سہولت کار بن گئے یا ود اٹموسٹ رسپیکٹ اینڈ اس طرح کی باتیں۔ دیکھیں یہ لوگ اب آپ دیکھیں آئین و قانون کی تو دھجیاں خود اڑ چکی ہیں، پارلیمان نے وہاں تقریریں کی، انہوں نے اپنی جلسوں میں اور پارلیمان کے اندر
जजों की तौहीन की गई, उनके ऊपर हमले किए गए, आइन के एक सुतून पे हमले किए गए, और लेकिन कोर्ट ने बड़े तहम्मुल से काम लिया। लेकिन कोर्ट का काम होता है आइन की तशरीह करना। आपको चाहे ऑर्डर पसंद आए नहीं आए, आप और मैं सब उसके पाबंद हैं, उस पर अमल करने के। अगर आप नहीं करेंगे तो आप आइन शिकनी करेंगे, आप कंटेम्प्ट करेंगे, तौहीन अदालत में आप जिम्मे में आएंगे, आर्टिकल 204 आप पे लगेगा अगर आपने 190 की वायलेशन की। तो ये सब कोर्ट के पास पावर थे। आपने देखा उन्होंने बड़े तहम्मुल से काम किया। केसों के फैसले होते हैं वो आपके खिलाफ हुए तो आपको पसंद नहीं आ रहा। मेन इशू था इलेक्शन कराना। आप चलें उनके फैसले नहीं मानते, आपने कहा कि जी हम तीन जजों के फैसले नहीं मानते, मुख्तलिफ तकारीर की गई, इन्होंने भी तकरीरें की और सब ने तकरीरें की और हमले किए गए कोर्ट पे। लेकिन आइन तो आप आइन के तो पाबंद है, आपने हल्फ उठाया आइन को। आइन तो कहता है 90 दिन में आपको इलेक्शन कराने हैं, प्रोविंशियल असेंबली अगर डिसॉल्व हो जाए। आपने वो भी नहीं कराए, तो आप वो भी नहीं कराना चाहते, तो आइन शिकनी आप खुद कर रहे हैं। आप छोड़ दें सुप्रीम कोर्ट ने फैसला आप नहीं मानते जो आप पाबंद है मानने के, लेकिन आइन को तो आप मानने के पाबंद है, या उसकी भी आप नहीं मानेंगे कि 90 दिन में इलेक्शन कराने। तो ये सब चीजें जो है ना, ये आपको देखनी है। आइन देखिए, अगर आप अब देखिए आर्टिकल 144 लगा हुआ है इस्लामाबाद में, पंजाब में लगा हुआ है, खैबर पख्तूनख्वा में, और आर्टिकल 245 के दिन फौज को तलब कर लिया गया है इन एड ऑफ सिविल पावर। अब ये फौज का काम है कि अगर इस तरह से अब ये धरना देंगे सुप्रीम कोर्ट से, और आप तो कह रहे थे वो नहीं माने, कि मुझे किसी और चैनल में कहा, उन्होंने कहा मैं डंडे लाठी और ईंटों के साथ। जी बिल्कुल उन्होंने कहा है कि अगर